learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 241। वलिल मुतल्लकाती, और तलाक याफ्ता औरतों को मताउन, फ़ायदा पहुँचाना है, बिलमारूफ़ी, भले तरीके से। तलाक याफ्ता औरतों को भी कुछ देख दिलाकर रुखसत किया जाए, इसलिए कि वो अल्लाह ताला के नाम पर मर्दों के लिए हलाल होती हैं। इससे ये भी पता चलता है कि मता तलाक यानी साजो सामान उनको देना वाजिब है। हक्कन, हक है, अलल मुत्तकीन, मुत्तकी लोगों पर। मुत्तकी लोगों पर ये लाजिम है, यानी कि मर्दों को ये ज़ेब नहीं देता कि वो अपनी औरतों पर जुल्म और ज्यादती करें। कज़ालिका, इसी तरह युबय्यिनु, वाज़े करता है, अल्लाहु अल्लाह, लकुम, तुम्हारे लिए, आयाती ही, अपनी आयात, लअल्लकुम, ताकि तुम, ताकिलून, अकल से काम लो। इसी तरह अल्लाह ताला अपनी आयात, हलाल और हराम, फराइज और हदूद को खोल खोल कर तुम्हारे सामने बयान करता है, ताकि ज़रा सा भी शक बाकी ना रहे और तुम ज़रूरत के वक्त फ़ायदा उठा लो। लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम समझो और इनका असल मकसद तुम्हें समझ आ जाए, क्योंकि जो समझेगा वही फिर अमल करेगा। अलम तारा, क्या आपने नहीं देखा, इलल्लज़ीना, उनकी तरफ जो खारजू, निकल गए, मिन दियारिहिम, अपने घरों से, वहुम, और वो, उलूफुन, हजारों थे, हज़रल मौती, मौत से बचने के लिए। अल्लाह ताला ने उन लोगों का वाक़या बयान फरमाया है जो हजारों की तादाद में घरों से निकले थे। उनके निकलने की वजह मौत का खौफ था, लेकिन तकदीर के सामने बेबस हो गए। अल्लाह ताला से भागकर किसी के लिए कोई जाए पनाह नहीं है। मुसलमानों ने जब मदीना की तरफ हिजरत की तो काफिरों ने हमला किया, तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को मुकाबले का हुक्म दिया। मुसलमानों की ताकत उस वक्त दुश्मनों के निस्बत कम थी, इसलिए कुछ लोगों के अंदर बेहिम्मती पैदा हुई। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की खराबी को वाज़े करके मुसलमानों को समझाया कि देखो, वो भी मौत के डर से भागे थे, लेकिन मौत आ गई। मौत के डर से मौत नहीं टलती, खौफ से जिंदगी में इजाफा नहीं होता। जिंदगी और मौत का आखिरी फैसला अल्लाह ताला ही के हाथ में है। फ़क़ाला, तो कहा, लहुमुल्लाहु, उन्हें अल्लाह ने, मूतू, मर जाओ, सुम्मा, फिर, अहयाहुम, उसने उन्हें जिंदा किया। सईदना इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि ये लोग ताउन से भागे थे और किसी सेहत अफजा इलाके में ठहरना चाहते थे। जब किसी मखसूस मुकाम पर पहुंचे तो अल्लाह ताला के हुक्म से सब फौत हो गए। सुम्मा अहयाहुम, अल्लाह ताला ने उन्हें फिर जिंदा किया। नबी की दुआ की वजह से या किसी और वजह से अल्लाह ताला ने उन्हें जिंदा कर दिया। ये उन पर रहमत और मेहरबानी का इजहार था और मुर्दों को जिंदा करने की एक निशानी दिखाना भी मकसूद था। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को समझाया कि तुम अल्लाह ताला की तकदीर से नहीं भाग सकते। जिस तरह इंसान को जिंदगी उसकी कोशिश के बगैर दी जाती है, इसी तरह जिंदगी वापस लेने में भी उसकी हिकमत शामिल होती है। मौत और जिंदगी पर अल्लाह के सिवा कोई और कुदरत नहीं रखता, इसलिए बेहतर यही है कि जहाद फी सबीलिल्लाह किया जाए और ज़रूरतमंदों को कर्ज़ हसना दिया जाए। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, लज़ू फ़ज़लिन, बड़े फ़ज़ल वाला है, अलन्नासी, लोगों पर। ये उन लोगों पर अल्लाह ताला का अजीम फ़ज़ल था कि उन्हें मौत के बाद ज़िंदगी अता की। अल्लाह ताला यकीनन लोगों पर बड़े फ़ज़ल वाला है। वलाकिन्ना, और लेकिन, अक्सर नासी, अक्सर लोग, ला यशकुरून, शुक्र अदा नहीं करते। अक्सर लोग अल्लाह ताला के इनामात पर उसका शुक्र अदा नहीं करते, बल्कि वो इन इनामात का इनकार करते हैं। अक्सर लोग इन इनामात को पाकर मजीद गुनाह करते हैं। अल्लाह ताला की इन नेमतों को नहीं पहचानते, ना इनका एतराफ़ करते हैं, ना उसकी अताअत में इस्तेमाल करते हैं। वक़ातिलू, और जंग करो, फ़ी सबीलिल्लाही, अल्लाह की राह में। अल्लाह की राह में जंग करो, यानी सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए जंग करो। अल्लाह ताला की राह में जंग करने से पीछे ना हटो। अल्लाह ताला की राह में जंग करने का हुक्म देकर समझाया गया कि जिंदगी की मोहब्बत की वजह से घरों में ना बैठ जाना, मौत के डर से पीछे ना हटना। मौत और जिंदगी अल्लाह ताला के हाथ में है। अल्लाह की राह में लड़ो, किसी और मकसद के लिए ना लड़ो, सिर्फ अल्लाह ताला के लिए उसके झंडे तले जमा हो जाओ। अल्लाह ताला तुम्हारी नीयतों को जानता है और दुआएं सुनता है, तुम्हारा कोई अमल ज़ाया नहीं होगा। वअलमू, और जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, समीउन, सब कुछ सुनने वाला है, अलीमुन, सब कुछ जानने वाला है। तो अच्छी तरह जान लो, समझो और इस पर गौर व फिक्र करो कि बिलाशुबा अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला है। इसलिए हम पर लाजिम है कि हम अपने नफ्सों की निगरानी करें। मन जल्लाजी, कौन है वो जो युक्रिदुल्लाह, कर्ज दे अल्लाह को, कर्दन हसनन, कर्ज हसना। कर्ज हसना से अल्लाह ताला की राह में खर्च करना मुराद है। अल्लाह ताला के रास्ते में जंग के लिए माल खर्च करने की ज़रूरत पेश आती है, इसलिए अल्लाह ताला ने माल खर्च करने की तरफ रग़बत दिलाई, उसका शौक़ दिलाया और उसे अपने ज़िम्मे कर्ज़ करार दिया, ताकि जितना हो सके नेकी के कामों में और ख़ास तौर पर जहाद फ़ी सबीलिल्लाह के लिए खर्च करें। अल्लाह ताला ने फरमाया, कोई है जो अल्लाह को कर्ज़ दे और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए खर्च करे, फ़युदा इफ़ाहू, तो वो बढ़ा दे उसे, लहू, उसके लिए, अदआफ़न, कई गुना,
کثیرتاً زیادہ۔ اللہ تعالیٰ نیکی کا ثواب 10 گنا سے 700 گنا تک یا اس سے بھی زیادہ عطا فرمائے گا۔ ثواب میں اضافہ خرچ کرنے والے کی نیت، اس کی حالت اس کے خرچ کرنے کے لیے ضرورت اور فائدے کے مطابق ہوگا۔ انفاق سے مال کم نہیں ہوتا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ مال میں کمی نہیں کرتا، اور بندے کے معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھا دیتا ہے، اور جو آدمی بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند کر دیتا ہے۔ صحیح مسلم 6592۔ انفاق فی سبیل اللہ کا ضامن اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مال کو کئی گنا بڑھا چڑھا کر دیں گے، دنیا میں برکت اور آخرت میں بے حساب اجر۔ اللہ تعالیٰ کا قرب اور اس کی رضا نصیب ہوگی۔ سیدنا ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی ایک اونٹنی لے کر آیا جس کو مہار ڈالی ہوئی تھی۔ عرض کیا، یہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں صدقہ ہے۔ تو اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تیرے پاس قیامت کے دن اس کے بدلے 700 اونٹنیاں ہوں گی جن کی مہار ڈالی ہوئی ہوگی۔ صحیح مسلم 4897۔ واللہ، اور اللہ، یقبض تنگی کرتا ہے، ویبسط اور وہ کشادگی کرتا ہے۔ انسان کو بعض اوقات یہ خیال آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے وہ مفلس ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس وہم کو دور کرنے کے لیے فرمایا، واللہ یقبض ویبسط، یعنی جس کا رزق چاہتا ہے وسیع کر دیتا ہے اور جس کا چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ یہ معاملات صرف اسی کے ہاتھ میں ہیں۔ وَإِلَيْهِ، اور اسی کی طرف ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، یعنی جو خرچ کرو گے وہ ضائع نہیں ہوگا، بلکہ ایک دن آنے والا ہے جب اپنی پیش کی ہوئی چیزیں پوری بلکہ زیادہ اضافے کے ساتھ کئی گنا وصول کر لو گے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہارے اعمال کی جزا پوری دے گا۔ دنیا کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے پاس ہی جانا ہے تو پھر جہاد کریں، جانیں بھی پیش کریں، مال بھی دیں۔ زندگی محدود ہے اور رزق بھی مقرر ہے۔ بہادری والی زندگی، آزاد زندگی گزاریں، دنیا کی غلامی چھوڑ دیں اور ایک اللہ تعالیٰ کی غلامی اختیار کریں۔ علم تارا، کیا آپ نے نہیں دیکھا، الی الملائی، سرداروں کی طرف، من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل میں سے، من بعد موسیٰ، موسیٰ کے بعد، کیا آپ نے موسیٰ کے بعد بنی اسرائیل کے سرداروں کو نہیں دیکھا؟ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنی اسرائیل کے سرداروں کا واقعہ سنایا ہے۔ اذ قالوا، جب انہوں نے کہا، لنبی لہم، اپنے نبی سے، اب اس مقرر کر لنا، ہمارے لیے، ملکن، ایک بادشاہ، نقاتل، ہم لڑیں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں۔ بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کے بعد مبعوث ہونے والے نبی سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں جنگ کے لیے بادشاہ مقرر کرنے کا مطالبہ کیا، اور انہوں نے یہ مطالبہ اس لیے کیا کیونکہ ان کے دلوں میں ایمان جاگا تھا، ان کے سامنے مقصد واضح ہو گیا تھا، اور انہوں نے جان لیا تھا کہ ہم حق پر ہیں اور ہمارا دشمن باطل ہے۔ تو اب وہ چاہتے تھے کہ انہیں منظم کیا جائے تاکہ وہ دشمن کا مقابلہ کر سکیں۔ قالا، کہا، حل عصیتم، کیا امید ہے تم سے، ان کتبہ، اگر لکھ دیا جائے، علیکم، تم پر، القتال، جنگ کرنا، اللہ کہ نہ تو قاتلو، تم لڑو۔ نبی نے یہ بات کہ اگر تم پر جنگ فرض کر دی جائے اور پھر قریب ہے کہ تم قتال ہی نہ کرو، اس لیے کی تاکہ وہ تسلی کر لیں کہ ان کی نیت جو ہے وہ پختہ ہے اور وہ اس عظیم ذمہ داری کو اٹھا سکتے ہیں، اور یہ کہ وہ اس معاملے میں سنجیدہ ہیں۔ قالو، انہوں نے کہا، وما لنا، اور ہمیں کیا ہے، اللہ نقاتلا، کہ ہم نہ لڑیں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، وقد اخرجنا، حالانکہ نکالے گئے ہم، من دیارنا، اپنے گھروں سے، وابنائنا، اور اپنے بیٹوں سے۔ تو نبی کے سوال پر بنی اسرائیل کا جوش و خروش عروج پر پہنچ گیا۔ انہوں نے یہ فیصلہ دیا کہ جنگ جو ہے وہ اب ضروری ہے اور حالات جہاد کے بغیر نہیں سدھر سکتے، کیونکہ ہمارے گھر اجاڑ دیے گئے ہیں، ہم بچوں سے دور ہیں، ان حالات میں جہاد کا حکم نہ آئے تب بھی ہمیں لڑنا چاہیے۔ فلما، پھر جب کتبہ، لکھ دیا گیا، علیہم، ان پر، القتال، لڑنا، تولو، تو وہ پھر گئے، الا قلیلا، مگر بہت تھوڑے سے، منہم، ان میں سے۔ نبی کے سوال کے بعد جب ان کے لیے بادشاہ مقرر کر دیا گیا اور ان پر جنگ فرض کر دی گئی تو ان میں سے بہت سی تھوڑی تعداد کے علاوہ باقی سب جہاد سے پھر گئے۔ جب انہوں نے دشمن کی شان و شوکت کو دیکھا تو اللہ تعالیٰ کے حکم کو ضائع کر دیا اور پیچھے رہ گئے۔ بنی اسرائیل کی نیتیں جو تھیں وہ خالص نہیں تھیں، ان کا اللہ تعالیٰ پر توکل مضبوط نہیں تھا، بزدلی کی وجہ سے ان میں جہاد کرنے کی ہمت ہی نہیں ہوئی، اور ان کا جو جہاد کی آرزو تھی وہ جہاد کی طرح بیٹھ گئی۔ الا قلیلا منہم، ان میں سے تھوڑی سی تعداد کے علاوہ، یہ تھوڑی سی تعداد جو تھی وہ لوگ ثابت قدم تھے، انہوں نے دشمن سے لڑنے کا ارادہ کیا تو انہیں عزت نصیب ہوئی۔ واللہ، اور اللہ، علیم، خوب جاننے والا ہے، بالظالمین، ظالموں کو۔
بنی اسرائیل نے خود پر ظلم کیا، جہاد کو چھوڑ دیا اور دنیا میں کمزور بن کر رہے، اور آخرت میں ان میں شامل ہوں گے جنہیں عذاب دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو خوب جاننے والا ہے، اس میں ان کے راستے پر چلنے والوں کے لیے بھی سخت وارننگ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔